आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। सबक नंबर 9 में आप सबको खुश आमदीद। सबसे पहले हम थोड़ा सा वार्म अप होने के लिए पिछले सबक से कुछ सवालात देख लेते हैं। रहीम का मानी बताइए चैट बॉक्स में लिखकर। रहीम। जी माशाल्लाह से मिसेस नदीम बिनते कदीर नदीम शाहिद। जी बिल्कुल ठीक। मरियम फातिमा। जी बिल्कुल ठीक माशाल्लाह से। रहीम यानी मुसलसल रहम करने वाला। अब हम बढ़ते हैं आज के सबक की तरफ। आज के सबक में हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ जिसको हम दरूद इब्राहिमी कहते हैं वो पढ़ेंगे। ग्रामर में आज हम एक नई चीज शुरू करेंगे और मुझे यकीन है कि इसमें आपको पहले से ज्यादा मजा आने वाला है। यानी आज हम फेल का अफाल का आगाज करेंगे। हमने इसम और हर्फ पढ़ लिए हैं, फेल अब हम आज से शुरू करेंगे जिसमें हम फेल माजी सीखेंगे। आखिर में आपके शौक को बढ़ाने के लिए नुक्ता तालीम होगा। और इस सबक में 9 नए अल्फाज हैं जो कुरान में 390 बार आए हैं। इंशाल्लाह ताला सबक नंबर 9 के इख्तिताम तक हम 102 अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 27,926 बार आए हैं। सबसे पहले हम दरूद पाक के बारे में पढ़ते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ का नाम दरूद है। आज हम तकरीबन 1500 साल बाद हजारों मील दूर मुसलमान हैं। तो किस वजह से? अल्लाह के फजल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियों के नतीजे में दिन भर भर की थकन के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी कबीले को दावत दी होगी। तो हो सकता है कि हम तक वो दावत उस कबीले से पहुंची हो। इस तरह सोचते हुए इस बात को महसूस करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का की हर कुर्बानी का मुझ पर पर्सनली कितना बड़ा एहसान है। क्योंकि हो सकता है अगर उस वक्त वो अपने इतनी ज्यादा मसरूफियात और इतनी ज्यादा मुश्किल जिंदगी में से वक्त निकाल कर दावत ना देते उस कबीले को जिसके तवसत से हम तक ये दावत पहुंची है, तो क्या आज हम मुसलमान होते? यकीनन नहीं। तो ये उनका हम पे एहसान है। अब हम उसके बदले में उनके लिए क्या कर सकते हैं? जब आम तौर पे जब कोई शख्स हमारे ऊपर कोई एहसान करता है, हमारे साथ कोई नेकी करता है, तो हम क्या करते हैं? या तो हम उसको खाने पे बुलाते हैं, दावत देते हैं, या उसको तोहफा भेजते हैं। यानी किसी ना किसी तरीके से हम उसकी शुक्रगुजारी का जो है इजहार करते हैं। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हम इनमें से कुछ नहीं कर सकते। तो हम उनके लिए क्या कर सकते हैं? हम उनके लिए सिर्फ और सिर्फ दुआ कर सकते हैं। और ये बात हम सबको मालूम है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो उनकी कुर्बानियों का अजर मिलने ही वाला है, चाहे हम दुआ करें या ना करें। इसलिए हमारा उनके लिए दुआ करना दरअसल हमारे लिए एजाज की बात है। और दुआ करने पर उल्टा हमें इसका सवाब मिलता है। मुस्लिम शरीफ में है, हदीस है कि जो कोई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक मर्तबा दरूद भेजेगा, अल्लाह ताला उस पर 10 मर्तबा रहमत नाजिल फरमाएगा। यानी हम दुआ तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए करें, लेकिन उस दुआ का अजर हमें भी 10 मर्तबा मिल रहा है। आइए अब दरूद इब्राहिमी सीखते हैं। सबसे पहले सुनते हैं। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आली मुहम्मद। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह। अल्लाहुम्मा अल्लाह ताला को पुकारने के लिए, और बहुत सी दुआएं भी अल्लाहुम्मा से शुरू होती हैं। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, सल्ली, तू रहमत भेज। यानी अल्लाह ताला को मुखातिब करके कह रहे हैं तू रहमत भेज। कल हमने ये चीज हरफ जर के बारे में जो चार बातें पढ़ी थी, उनमें एक बात पढ़ी थी कि अगर बाज दफा हरफ जर बदलने से मानी बदल जाता है, तो उसके लिए हमने एक मिसाल पढ़ी थी सल्ली की। सल्ली के साथ अगर ली आ जाएगा, जैसे कि फसल्ली ली रब्बी का वनहर है, तो इसका मतलब होगा नमाज पढ़, यानी बस अपने रब के लिए नमाज पढ़, जब सल्ली के बाद ली आ जाएगा। लेकिन सल्ली के बाद अगर अला आएगा, जैसे कि यहाँ पे दुरूद पाक में है सल्ली अला मुहम्मद, तो इसका मतलब होगा रहमत भेज, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद। दरूद क्या है? रहमत भेज। तो सल्ली, रहमत भेज, अला पर, मोहम्मद, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाह का टेबल हमने किया हुआ है ना, अला अलैहि अलैहिम, तो अला पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत भेज। व अला आली, वा और अला पर आल। आमतौर पे हमारे यहाँ आल का कॉन्सेप्ट लिया जाता है कि जो उनकी औलाद है, यानी उनकी अहले खाना है। लेकिन अरबी में आल का मतलब जो होता है वो खानदान वाले, और उसके साथ साथ इत्तबा करने वाले, यानी पैरवी करने वाले, फॉलो करने वाले, फॉलोअर्स भी आते हैं। अरबी में खानदान वालों के लिए सिर्फ जो लफ्ज इस्तेमाल होता है वो अहल का लफ्ज इस्तेमाल होता है, और आल का लफ्ज जो है उसमें खानदान वाले और इत्तबा करने वाले, यानी पैरवी करने वाले, फॉलो करने वाले तमाम के तमाम लोग आ जाते हैं। व अला आले मोहम्मद, और आल पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। सल्ली अला का मानी, अब हमने कह तो दिया कि रहमत भेज, अब असल मतलब क्या है? म- असल मतलब यह है कि ए अल्लाह, उन पर रहमतों की बारिश फरमा, उन पर मेहरबान हो जा, उनका नाम बुलंद कर, और उनके दर्जात बुलंद कर। ये तमाम के तमाम जो है वो सल्ली में, ये तमाम के तमाम दुआएं जो है वो आ जाएंगी। अब आल के दो मानी, एक तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद और अजवाज मुताहरात, और दूसरा इत्तबा करने वाले, यानी पैरवी करने वाले। अगर हम दूसरा मानी लें तो हम भी इस दुआ में शामिल हो जाएंगे, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हम सब के सब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करने वाले हैं। यानी अगर इसमें आ गया, तो इसका मतलब यह है कि हम सब भी उसमें शामिल हो गए, क्योंकि अहल जो होता है वो सिर्फ खानदान वाले होते हैं, आल में सबके सब लोग आ गए। अब हम ये दुआ जब कर रहे हैं, तो हम अल्लाह ताला से ये कह रहे हैं कि तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम पर बेशुमार एहसानात किए, और ये हमारे बस की बात नहीं है कि हम उसका बदला दें, और हम उसका बदला दे भी क्या सकते हैं? सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही दे सकता है। तो ए अल्लाह, तू ही उनके तमाम एहसानों का जो बदला है वो उनको दे, उन पर रहमतों की बारिश नाजिल फरमा, उनके दर्जात बुलंद फरमा। इसी तसव्वुर के साथ इसकी प्रैक्टिस कीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मोहम्मद। ए अल्लाह, रहमत भेज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और आल पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। 15 सेकंड आपके लिए। सल्लैत का मानी बताइए। वैसे ये इसके बाद होना चाहिए था, चलें इसको छोड़ दें। आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या मुराद है? एक से ज्यादा जवाब होंगे इसमें। जी, चैट बॉक्स में लिख कर बताइए। जी, मरियम फातिमा, मिसेस नदीम, बिल्कुल ठीक। जी, बिनते कदीर, बिल्कुल ठीक। फरवा फरहान, नदीम शाहिद, नुसरत, जी माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاندان اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کرنے والے. جی. اب آگے بڑھتے ہیں اگلا حصہ. کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم. کما، عربی میں کما اور کا، ان دونوں کا مطلب ہوتا ہے جیسے. ہم نے کا ایک مطلب پڑھا تھا تیری، لیکن وہ اگر بعد میں آئے گا تو تیری کے معنی میں آئے گا، اگر شروع میں کا اکیلا آئے گا تو وہ جیسے کے معنی میں آئے گا. کما بھی جیسے کے معنی میں اور کا بھی جیسے کے معنی میں. تو یہاں پہ کما جیسے، جیسے کہ سلیتا بھیجی رحمت تو نے، بھیجی رحمت تو نے. سلیتا جیسے کہ بھیجی رحمت تو نے، اللہ ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام پر، و علی آل، اور آل پر ابراہیم علیہ السلام کی. اب اس کا ایک معنی تو یہ ہو سکتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے ایسی امامت دی، ایسا مقام دیا کہ دنیا کے سب مسلمان، عیسائی اور یہودی انہیں نبی مانتے ہیں. تو ہم اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کر رہے ہیں کہ اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ایسی قبولیت عطا فرما کہ اس زمین پر رہنے والے تمام لوگ آپ کی نبوت کو مان لیں. اور دوسرا معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اے اللہ آپ بہت زیادہ نوازنے والے ہیں، اس سے پہلے آپ نے ابراہیم علیہ السلام کو خوب نوازا، تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی خوب نوازیے، خوب عطا کیجیے. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو سارے انبیاء کے سردار ہیں. اور کیونکہ ہم نے بات کی، پہلے ہم نے بات کی رحمت بھیج محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی آل پر، تو یہاں دوسری بات بھی ہم یہی کر رہے ہیں کہ جیسے رحمت بھیجی تو نے ابراہیم علیہ السلام پر اور ابراہیم علیہ السلام کی آل پر، اور ابراہیم کی علیہ السلام کی آل میں تو تمام مذاہب کے لوگ آ جاتے ہیں. تو یعنی ہم اللہ سے یہ دعا کر رہے ہیں کہ اے اللہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغامات کو پھیلانے کی توفیق عطا فرما، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سبھی ماننے والے ہو جائے. یہ ہمارا کام ہے کہ ہم نے لوگوں کو یہ پیغام بھیجنا ہے کہ وہ سب کے سب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماننے والے ہو جائیں. چلیں جی، چیٹ باکس میں لکھیں جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مرتبہ درود بھیجے اللہ تعالیٰ اس پر کیا کرتا ہے. جی مسز ندیم بالکل ٹھیک. محمد احمد بھٹی، فریدہ امجد، مریم فاطمہ بنت قدیر، نمرہ سلطان، جی ماشاءاللہ سے بالکل ٹھیک. ندیم شاہد بالکل ٹھیک. انا کا حمید مجید. انا کا، انا کا لفظ ہم نے پہلے پڑھا ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا. ان اور انا، ان اور انا ایک ٹیبل کیا تھا نا ہم نے، اسی سے. انا بے شک، یقیناً، کا یہ وہی والا کا ہے، تو والا، ہم والا جو ہے، ہم کا یہ کم نا والا. انا کا بے شک تو، حمید، حمید کا جو لفظ ہے وہ حمد سے نکلا ہے. تو حمد کا ہم نے مطلب پڑھا تھا کیا یاد ہے کسی کو؟ تعریف اور شکر. تو حمید وہ جو ہم تعریف کے قابل ہے اور شکر کے قابل ہے. تو ان کا بے شک تو حمید تعریف کے قابل ہے، مجید بزرگی والا ہے. مجید کا لفظ جو ہے وہ جد سے نکلا ہے، جد امجد، والد ماجد، یہ لفظ اردو میں بھی استعمال ہوتے ہیں. اس کا مطلب ہوتا ہے بزرگی والا. اور بزرگی والا کس طرح کی بزرگی والا؟ جس کو جلال، عظمت اور بڑائی کمال درجے کی حاصل ہو، یعنی پرفیکشن کے لیول پہ حاصل ہو، وہ صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے. تو بے شک تو ہی تعریف کے قابل اور بزرگی والا. جب ہم نے دعا کر لی تو اس کے بعد ہم اللہ تعالیٰ کی کو یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہماری یہ دعا صرف اور صرف تو ہی قبول کر سکتا ہے، کیونکہ تو ہی تعریف کے قابل ہے اور تو ہی بزرگی والا ہے. اگر ہم بھوکے ہیں اور ہمارے کسی دوست کو اس کا پتا چلے اور وہ ہمارے لیے 5 اسٹار ہوٹل سے کھانے کا ایک ٹرک بھیج دے، تو کیسی تعریف نکلے گی اس کے لیے؟ دل سے، بہت شدت سے. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ تو ایک چھوٹی سی مثال ہے، اللہ کے لیے تو بہت بہترین مثال ہے. اللہ نے تو ہمیں ہر چیز مہیا کی ہے. اللہ تو ہماری ضرورت کا اظہار کرنے سے بھی پہلے ہماری ضرورت پوری کر دیتا. تو اس اللہ کی تعریف، وہی تعریف کے قابل اور وہی بزرگی والا ہے. تو اور اللہ کا ایک احسان کہ اگر ہمیں اسلام کی تعلیم نہ ملتی تو ہم اندھیروں میں بھٹک رہے ہوتے. تو اللہ سے ہم یہ دعا کریں
کہ اللہ تیرا بہت بڑا احسان کہ تو نے ایسے پیارے زبردست اور بہترین پیغمبر کو بھیجا جس نے ہم تک ہر بات پہنچائی، ہر چیز کی تعلیم دی۔ اے اللہ تیرا بہت بڑا احسان ہے اور تو خوب قابل تعریف ہے۔ اے اللہ تو مجید ہے، یعنی جلال و عظمت اور بڑائی میں کامل ہے، پرفیکٹ ہے، اس لیے صرف تو ہی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہترین اجر دے سکتا ہے۔ اب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رول کو سمجھنے کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے؟ تو یہ ہم سب کو معلوم ہے کہ وہ ایک معلم بنا کر بھیجے گئے، تو ہمیں ان کا شاگرد ہونا چاہیے۔ اور کیا وہ تا قیامت تک کے نبی نہیں ہے؟ بالکل ہیں، ہم سب جانتے ہیں۔ تو کیا ان کا کردار بحیثیت ایک معلم کے ان کی وفات کے بعد ختم ہو گیا؟ بالکل بھی نہیں۔ تو اللہ سے دعا کریں کہ اے اللہ مدد کر میری کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شاگرد بنوں اور ان کے پیغام کو دوسروں تک پہنچاؤں۔ احتساب کریں کہ میں کتنا وقت صرف کرتا ہوں یا کرتی ہوں قرآن اور حدیث پڑھنے میں، یا میں یہ کہہ دیتی ہوں یا کہہ دیتا ہوں کہ میں مصروف ہوں۔ ہم اکثر یہ ہمارے یہاں کانسیپٹ ہے، آپ کسی کو قرآن کی دعوت دیں نا کہ قرآن کورس ہے یا ویسے بھی آپ قرآن سیکھنے کے لیے آئے، تو وہ آگے سے کہتے ہیں ہمیں تو ٹائم ہی نہیں ملتا۔ تو یہ اپنا احتساب کرنا ہے کہ کیا ہمیں یہ کرنا چاہیے، پلان کریں ایک مخصوص وقت میں قرآن اور حدیث پڑھنے کے لیے۔ جب تک آپ یہ پلان نہیں کریں گے آپ اس راستے پر نہیں چل سکیں گے۔ کہ کوئی بھی کلاس جوائن کریں، جیسے ابھی آپ نے یہ QC1 میرے ساتھ جوائن کی ہے، آپ کہیں بھی کسی کی ٹیچر کے ساتھ کلاس شروع کروا کر دیں، جب آپ کی لائف میں ایک ڈسپلن آئے گا اس حوالے سے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا جو سفر ہے قرآن اور حدیث سیکھنے کا وہ آگے بڑھتا جائے گا۔ تبلیغ کریں، کوشش ہو کہ ہر ممکن حد تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم کو دنیا کے تمام لوگوں تک پہنچایا جائے۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللہم، اے اللہ، بارک، جیسے سلی تھا نا، رحمت بھیج، بارک برکت سے نکلا ہے، جیسے عید مبارک ہم کہتے ہیں نا آپ کی عید برکتوں والی ہے، بالکل وہی مطلب صحیح ہے۔ بارک، برکت عطا فرما، اللہ پر، محمد، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وعلی، اور آلی، آل پر، محمد، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اب درود کے پہلے حصے میں سلاد کی دعا ہوئی، یعنی رحمت کی دعا ہوئی، اللہم صلی علی محمد۔ سلاد میں رحمت میں برکت شامل ہے، لیکن سلاد کی دعا کرنے کے بعد یہاں برکت کی دعا کی گئی ہے، اس وجہ سے کہ دعا میں بار بار مختلف الفاظ اور عبارات میں بات کو پیش کیا جاتا ہے، یعنی آپ بار بار دعا کو مختلف انداز سے جب پریزنٹ کریں گے تو یقیناً اللہ تعالیٰ کو وہ زیادہ پسند آئے گی۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربانیوں کو یاد کیجئے اور ان کے لیے دل سے برکت کی دعا کیجئے۔ جب آپ ان کی قربانیوں کو یاد کریں گے تو آپ کے دل سے یہ دعا نکلے گی۔ اور برکت اصل میں کیا ہے؟ ہم نے پہلے بھی یہ دیکھا تھا کہ برکت کے معنی کیا ہے۔ برکت کے معنی ہے خوبی، بھلائی اور نعمتوں کا عطا ہونا، ہمیشہ رہنا، اور اس میں برابر اضافہ اور ترقی ہونا۔ برکت کا مطلب صرف زیادتی نہیں کسی چیز کی، بلکہ خوبی، بھلائی اور نعمتوں کا عطا ہونا، ہمیشہ رہنا، اور اس میں برابر اضافہ اور ترقی ہونا۔ اعمال میں برکت کا مطلب ان کی قبولیت اور ان کا بہترین بدلہ ملنا ہے۔ اولاد میں برکت کا مطلب اولاد کا کئی نسلوں تک باقی رہنا اور پھیلنا بڑھنا ہے۔ تو یہاں پر جب ہم دعا کر رہے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل کو برکت عطا فرما، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد کو اور آپ کے طریقوں پر چلنے والے تمام لوگوں کو برکت عطا فرما۔
अब इस तस्वुर के साथ प्रैक्टिस कीजिए, अल्लाहुम्मा बारिक अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद। ए अल्लाह बरकत अता फरमा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आल पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अगले 15 सेकंड आपके लिए। कमा बारकता अला इब्राहिमा व अला आले इब्राहिमा। का और कमा अभी हमने देखा, इसका मतलब जैसे कि बारकता, बरकत अता की तूने, ये फाअलता के वजन पे, और ये इंशाल्लाह आज हम सीखेंगे ये कैसे है। बारकता, बरकत अता की तूने। जैसे सल्ली से था सल्लैता, बारिक से बारकता। सल्ली यानी सल्लैता, जो रहमत भेज, तू रहमतों की बारिश और मेहरबानी, नाम और दर्जात की बुलंदी। और बारकता, बरकत अता फरमा यानी खूबी भलाई नेमतों का मिलना, हमेशा रहना और बढ़ते रहना। अला पर इब्राहिम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर, व अला आल इब्राहिम और आल पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम। यानी जैसे बरकत अता की तूने इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आल पर। अब हमने ये देख लिया कि अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने इमामत ऐसी दी कि तमाम दुनिया के जो लोग हैं, मुसलमान, ईसाई और यहूदी, ने नबी मानते हैं। तो यानी उनकी नबूवत में उन उन अल्लाह ताला ने बरकत अता फरमाई। इसी तरह से हम चाहते हैं कि अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में को बरकत अता फरमाए, ताकि उनको भी तमाम के तमाम लोग जो हैं वो मानने वाले हो जाएं। इन्ना का हमीदुल मजीद, अभी हम इसकी वो तफसील को देख चुके हैं बहुत तफसील से। बेशक तू तारीफ के काबिल बुजुर्गी वाला है। अल्लाह ताला ही तारीफ के काबिल है और बुजुर्गी वाला है। इस तसव्वुर के साथ प्रैक्टिस कीजिए, इन्ना का हमीदुल मजीद, बेशक तू तारीफ के काबिल और बुजुर्गी वाला है। अगले 15 सेकंड आपके लिए। बारकता का मतलब बताएं, चैट बॉक्स में लिख के। निमरा सुल्तान बिल्कुल ठीक। बारकता है, सिर्फ है बारकता, सिर्फ कमाल नहीं है। जी फरीदा अमजद बिल्कुल ठीक, फरवा फरहान बिल्कुल ठीक, मोहम्मद साबिर जी बिल्कुल ठीक। आपने बरकतें भेजी, हमूद अहमद बिल्कुल ठीक। देखिए कमा नहीं है ना, कमा होता फिर होता है जैसे कि आपने भेजी बरकत, आपने बरकतें भेजी। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ने के साथ साथ हमें और क्या करना चाहिए? एक से जायद जवाब। जी फरीदा अमजद बिल्कुल ठीक। मिसेस नदीम बिल्कुल ठीक। देखे ना। जी मरियम फातिमा, हमूद अहमद, निमरा सुल्तान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत भी फरवा फरहान रखनी चाहिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को भी फैलाना चाहिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करनी चाहिए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ना चाहिए। जी मोहम्मद साबिर बिल्कुल ठीक। दरूद के आखिर में अल्लाह की सिफत मजीद ये बताती है कि ABCD में से। जी मिसेस नदीम बिल्कुल ठीक। फरीदा अमजद, हमूद अहमद, मोहम्मद साबिर। जो लोग बी लिख रहे हैं ना, वो काबिल तारीफ है आखिर में तो है, लेकिन वो हमीद जो है ना अल्लाह की सिफत, वो बताती है कि वो काबिल तारीफ है। मजीद वो बताती है
مناہل بالکل ٹھیک، وہ عظمت والا ہے اس لیے زبردست اجر دے سکتا ہے۔ پروا فرحان جی بالکل ٹھیک۔ اب درود کے بعد ایک دعا جو ہمارے ہاں عام طور پہ برے صغیر پاک و ہند میں زیادہ پڑھی جاتی ہے، اضافی طور پہ ہم اس کو بھی سیکھ لیتے ہیں۔ ربی اجعلنی، ربی اے میرے رب، اجعلنی بنا دے مجھے۔ ابھی صرف آپ یاد کر لیں اجعلنی بنا دے مجھے، انشاءاللہ اسی کورس میں ہم سیکھ لیں گے کہ یہ کیسے بنا ہے۔ اجعلنی، اجعل بنا دے، نی مجھے، مقیم قائم کرنے والا، الصلاۃ نماز، ومن اور سے، ذریاتی ذریت کہتے ہیں اولاد کو، اور میری اولاد سے، ذریاتی میری اولاد، وہ یہ والا جو آتا ہے نا اس میں، ربنا اے ہمارے رب، وتقبل اور قبول کر، دعا میری دعا، ربنا اے ہمارے رب، اغفر لی، اس کے تین ٹکڑے، اغفر لی، یہ تین ٹکڑے ہوں گے، اغفر بخش دے، لی ہم نے وہ پڑھا تھا نا بخش دے مجھے لیے، تو اس میں لی کا مطلب لیے، لیکن یہاں پہ اردو میں حرف جر نہیں ہے اس کا، بخش دے مجھے، لیکن اگر آپ نے اس کے ٹکڑے کرنے ہوں گے تو آپ تین ٹکڑے ہی کریں گے، اغفر لام زیر لی اور یہ، بخش دے مجھے، والی والدیا اور میرے والدین کو، یہاں بھی لی جو ہے وہ لیے کے لیے، لیکن ہم نے پھر میرے والدین کو، والد کہتے ہیں میرے والدین کو، وللمؤمنین، وا اور لی لیے، مؤمنین اور مؤمنین کو، یوم جس دن، یقوم قائم ہوگا، الحساب حساب، یہ اضافی طور پہ ہے لیکن اس کو بھی آپ تھوڑا سا سمجھ لیں، اس لیے یہ آپ کو یہاں پر سکھائی گئی ہے۔ یہاں پہ ہم 30 سیکنڈ کی بریک لیتے ہیں اور پھر ہم پڑھیں گے گرامر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ 9B یعنی گرامر، قواعد یعنی گرامر میں ہم آج ایک نئی چیز پڑھیں گے، فعل ماضی، جس میں ہم تین افعال فعلا، فاتحہ اور جعلا پڑھیں گے۔ سب سے پہلے گرامر ٹی پی آئی کے ساتھ، یہ آپ لوگوں میں سے کوئی ہینڈ ریز کر کے یہ کروائے، کون کروائے گا؟ جی نمرہ سلطان آپ کروائیں۔ سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیں، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے۔ جزاک اللہ سسٹر۔ الفاظ یعنی کلمے کی تین قسمیں، اسم، فعل، حرف۔ اسم کسی کا نام یا صفت، اس کی نشانیاں ہم نے پڑھی، الف لام، دو پیش، دو زبر، دو زیر، واو نون یا الف تا۔ فعل جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے، اور حرف جو اسم اور فعلوں کو ملائے۔ اسم اور فعل ہم پڑھ چکے ہیں، آج سے ہم فعل کا آغاز کریں گے، اور مجھے پورا یقین ہے اس میں آپ کو بہت مزہ آنے والا ہے کیونکہ یہ واقعی مزے کی چیز ہے۔ سب سے پہلے تھوڑی سی ہم پچھلے اس بات کی دہرائی کر لیتے ہیں۔ انتا و ربو کا ترجمہ کیا ہوگا؟ انتا و ربو کا، انتا و ربو کا، جی چیٹ باکس میں لکھیے۔ جی فریدہ امجد، حمود احمد، جی بالکل ٹھیک۔ نصرت، فروہ فرحان، مناہل، جی بالکل ٹھیک۔ مسز ندیم، مریم فاطمہ،
तुम और तुम्हारा रब, अंता तुम व रब्बुका, और तुम्हारा रब। ली वाला का, ली वाला का, ली वाला का। जी फरीदा अमजद बिल्कुल ठीक। हमूद अहमद, मिसेस नदीम, मनाहिल, मरियम फातिमा, नदीम शाहिद, फरवा फरहान, बिल्कुल ठीक। मेरे लिए और तुम्हारे लिए। आज का सबक, आज के सबक में हम फेल पढ़ेंगे, उसका आगाज करते हैं। फेल यानी जिसको इंग्लिश में वर्ब भी कहते हैं। अरबी में अक्सर फेल जो है वो तीन हरूफे तहज्जी से मिलकर बनते हैं। ठीक है, हरूफे तहज्जी क्या होता है? अलिफ बा ता सा वगैरह। और ज्यादातर अफाल जो है वो तीन हरूफ से मिलकर बनते हैं। इससे ज्यादा भी बनते हैं, लेकिन ज्यादा अफाल जो है वो तीन हरूफ से मिलकर बनते हैं। जैसे फा ऐन लाम, फा ता हा, नून स्वादरा द्वादरा बा। फेल की तीन किस्में हैं। अरबी में भी तीन, उर्दू में भी तीन किस्में होती हैं, इंग्लिश में भी तीन किस्में होती हैं, और अरबी में भी तीन, बस थोड़ा सा फर्क है। इसमें फेल माजी परफेक्ट टेंस, जो हो गया, यानी मुकम्मल हो चुका, कंफर्म है कि वो हो चुका है। फेल मुदारे, जो अभी तक नहीं हुआ, हो रहा है या होगा, इम्परफेक्ट टेंस। यानी मुस्तकबिल और हाल दोनों फेल मुदारे में आते हैं। अरबी में, इंग्लिश में और उर्दू में फेल माजी हाल और मुस्तकबिल होता है, लेकिन अरबी में फेल माजी और मुदारे, मुदारे में हाल और मुस्तकबिल दोनों आगे, और फेल अम्र जो है हुक्म देना या गुजारिश करना, इंपेरेटिव टेंस। तो सबसे पहले हम फेल माजी सीखेंगे। इसमें हम करेंगे आपकी और मेरी बात। ठीक है, कैसे? हमने पहले आपका और मेरा कहने के लिए अल्फाज इस्तेमाल किए थे, का ये कुम और ना। इसमें और हु हुम जो था वो आ, हमारा जो था गायब के लिए था, वो के लिए था। फेल माजी में हम आप और मैं के लिए ता और तुम इस्तेमाल करेंगे, ता और तू इस्तेमाल करेंगे, और आप सब के लिए तुम, और ना वैसे का वैसा ही रहेगा। और हूं और हम कैसे इस्तेमाल करेंगे वो आपको अभी इंशाल्लाह पता चल जाएगा। ये देखें, सबसे पहला जो फेल हमने इसमें पढ़ा है वो है, पढ़ना है फा आला, फा ऐन लाम। ठीक है, जब हम कोई भी फेल लेते हैं, उसका जो पहला सीगा, कोई भी लफ्ज वो आपको बताया जाता है कि ये फलां का मतलब है, फलां फेल है, तो उसका जो सबसे पहला लफ्ज होता है ना, जो उस पे जिस पे वो सारा फेल बेस कर रहा होता है, वो हमेशा गायब वाला सीगा होता है, वाहिद गायब वाला। जैसे फाआला, ये फाआला का टेबल है, ये पूरे का पूरा टेबल हम पढ़ेंगे माजी मुदारे और अम्र के लिए, लेकिन फाआला का टेबल है, तो फाआला जो खुद है वो क्या है? वो माजी है, और माजी कौन सा है? गायब, वाहिद। फाआला, उसने किया। हम राइट साइड पे अपने शोल्डर से थोड़ा सा नीचे इशारा करेंगे एक उंगली से। फाआला, उसने किया, ये वाहिद गायब मुजक्कर है। ये हमने पहले पढ़ लिया हुआ है कि हम एक उंगली से राइट साइड पे इशारा करेंगे तो वो गायब मुजक्कर वाहिद के लिए होगा। तो फाआला, उसने किया, उस मर्द ने किया। हम यहाँ पे सिर्फ उसने किया कहेंगे, आगे जाके हमें, क्योंकि अभी हम मुअन्नस का सीगा नहीं पढ़ रहे, लेकिन हमें पता है कि जब हम राइट साइड पे इशारा कर रहे हैं तो वो क्या है? मर्द के लिए है, मुजक्कर के लिए। फाआला, उसने किया। अब उसकी जमा बनाने के लिए क्या किया? उसके आगे वाव और अलिफ का इजाफा कर दिया। और अरबी में हमेशा याद रखिएगा, अगर किसी भी लफ्ज के आखिर में वाव और अलिफ इस तरह से आ रहा है तो इसका मतलब है कि वो जमा का सीगा है। ठीक है, ये आपने याद रखना है कि अरबी में कहीं पर भी अगर आखिर में वाव और अलिफ आ रहा है किसी भी उसमें, तो वो जमा है। तो फाआला, उसने किया, फाआलू, उन सब ने किया। फाआला, उसने किया, फाआलू, उन सब ने किया। अब ये तो बात हो गई गायब की। सीधा सीधा पहला फेल हमने लिया फाअला, हमने कहा पहला जो लफ्ज है वो फाअला ही है, और वो वाहिद गायब के लिए। दूसरा उसकी जमा बनाई वाव अलिफ लगा के, फाअलू, उन सब ने किया। अब बात हो रही है आपकी, सामने वाले की। हमने सामने वाले के लिए क्या
ضمائر متصلہ میں کیا استعمال کیا تھا؟ کا. لیکن یہاں پر کیا ہے؟ فا عین لام وہی رہا اور اس کے آگے تا لگ گیا. کا کی جگہ پہ کیا لگ گیا؟ تا. فعلا، سوری، فعلا، فعلو، فعلتا. فا عین لام وہی رہا، لام ساکن ہو گیا اور اس کے آگے کیا لگ گیا؟ تا. فعلتا. اور وہی اشارہ جب ہم نے اپنی طرف کیا تو تا پر پیش آ گیا، وہی کوئی چینج نہیں ہے، صرف تا کے اوپر پیش آئے. اسی لیے میں آپ لوگوں کو بار بار بتاتی ہوں کہ عربی میں صرف ایک زیر زبر پیش یا ایون جزم اور تشدید کی حرکت سے بھی پورے کا پورا مفہوم جو ہے وہ چینج ہو جاتا ہے. یہاں پہ آپ دیکھیں کہ جب زبر ہے، سیم الفاظ ہیں، زبر ہے تو آپ کے لیے ہے، پیش ہے تو اپنے لیے. فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا. جمع، میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو بتایا کہ تا واحد آپ کے لیے اور جمع کے لیے ہم نے تم. فعل تم آپ سب نے کیا. فعل تم. یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ اشارہ نہ تو زیادہ اوپر جانا چاہیے نہ زیادہ نیچے، یہ اس جگہ پہ ہونا چاہیے. یہ دیکھیں شولڈر سے تھوڑا سا نیچے. اس کی بھی ایک ریزن ہے جو ہم آگے جا کے انشاءاللہ پڑھیں گے کہ یہاں پہ کیوں اوپر کیوں نہیں جا سکتا یا نیچے کیوں نہیں جا سکتا. یہ یہاں پہ سائڈ پہ، بالکل سائڈ پہ. فعلتا، فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا. یہ تو وہی ہے جو ہم نے پہلے ضمائر متصلہ میں بھی پڑھا کہ آخر میں نہ لگانے سے ہم سب کے لیے ہو گیا. تو ٹیبل کیا بنا؟ فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتم میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا. فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. جی ہینڈ ریس کریں اور کروائیں سب باری باری. جی مسز ندیم سب سے پہلے آپ کروائیں. فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. جزاک اللہ سسٹر. جی فریدہ امجد. فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. جی جزاک اللہ سسٹر. مریم فاطمہ. فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا. جزاک اللہ سسٹر. جی ماشاء اللہ سے بالکل ٹھیک. جی اب یہ دیکھیں عربی بول چال جیسے ہم نے پہلے بھی کیا. حل فعلا کیا اس نے کیا؟ نعم فعلا جی ہاں اس نے کیا. حل فعلو کیا ان سب نے کیا؟ نعم فعلو جی ہاں ان سب نے کیا. حل فعلتا کیا آپ نے کیا؟ نعم فعلتو جی ہاں میں نے کی. یہ بالکل ویسے ہی جیسے ہم نے پہلے کیا کہ جب آپ سے سوال ہوگا تو جواب آپ اپنی طرف کر دیں گے. حل فعلتم کیا آپ سب نے کیا؟ نعم فعلنا جی ہاں ہم سب نے کیا. جی نمرا سلطان آپ کوشچن کریں اور فریدہ امجد آپ آنسر کریں. هل فعل، نعم فعلا، هل فعلوا، نعم فعلو، هل فعلت، نعم فعلتو، هل فعلتم. نعم فعلنا. جزاک جزاک اللہ. اللہ سسٹر. جی اب یہ دوبارہ سے آپ کے سامنے پورا ٹیبل آ گیا. فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا. اچھا ایک بات آپ یہ بتائیں کہ جب ایک جہاز اڑتا ہے، جب اڑ جاتا ہے تو پیچھے سے کیا نظر آ رہا ہوتا ہے؟ اس کی ٹیل نظر آ رہی ہوتی ہے جب وہ اڑ چکا ہوتا ہے. تو اسی طرح سے یہ چیز آپ یاد رکھ سکتے ہیں کہ ماضی میں کیونکہ کام ہو چکا ہے، جہاز اڑ چکا ہے، جا چکا ہے، تو اس میں جو تبدیلی ہے وہ ٹیل اینڈ پہ آ رہی ہے، شروع میں نہیں آ رہی. یعنی فعلا وہی رہا ہے، اس کے آگے جو اس کے اینڈ پہ الفاظ چینج ہوتے رہے تو ہمارے پاس پورا ماضی کا ٹیبل بن گیا، تمام سیکھے آ گئے. ٹھیک ہے. یہ آپ کو یاد رکھنے میں یہ جہاز کی اگزامپل آسانی دے گی کہ ماضی کا میں ہمیشہ تبدیلی ٹیل اینڈ پہ آتی، یعنی اینڈ والی سائڈ پہ آتی، شروع میں نہیں آتی. اب فعلا کی جمع چیٹ باکس میں لکھیے. اے بی سی ڈی میں سے کیا ہے فعلا؟
जी फरीदा अमजद बिल्कुल ठीक। मिसेस नदीम, तैयबा, निमरा सुल्तान जी बिल्कुल ठीक। मरियम फातिमा जी माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक। अब हमारा जो पहला सेट है ना अफाल का, वो इसी तरह के अल्फाल पे, फाआला उसने किया, फातहा उसने खोला, जाअला उसने बनाया, ये हम तीन अफाल जो है, ये पहला सेट है हमारा। ठीक है। अब जाअला उसने बनाया, जाली नोट जालसाजी, ये इसी से निकला जालसाजी। उसने बनाया, जाअला को आप जालसाजी से याद रख सकते हैं, उसने बनाया। अब फाअला और जाअला के टेबल में सिर्फ एक फर्क होता है। क्या फर्क होता है कि फा की जगह पे जा, जीम जबर जा आ जाता है। ठीक है। फाअला उसने किया, जाअला उसने बनाया। अब एक छोटा सा चैलेंज है आपके सामने, फाअला का टेबल है, इसी पैटर्न पे आपने जाअला का टेबल बनाना है। इस टेबल को देखते हुए कौन करवाना चाहेगा? जी। जी मैडम मैं कराऊँ। जी जी आप करवाएं, जरूर करवाएं। फ़ाला के पैटर्न पे हमने जाला का करना है। जी जी बिल्कुल। जालू, जालता, जालतू, जालतुम, जालना। जजाकल्ला ब्रदर, बिल्कुल ठीक माशाल्लाह से। ये छोटा सा चैलेंज इसलिए होता है कि थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि समझ आ रही है नहीं, लेकिन कोई मसला नहीं अगर गलत भी हो जाए, क्योंकि ये आपके लिए तो डेफिनेटली नई चीज है ना, बिल्कुल आज जो आप पढ़ रहे हैं। ये देखें वही टेबल आ गया, बिल्कुल सेम टू सेम, सिर्फ जहां जहां फा था वहां वहां पे क्या आ गया, जा। अब यहाँ पे हम प्रॉपरली इस टेबल को रिवाइज कर लेते हैं। जाअला उसने बनाया, जाअलू उन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतू मैंने बनाया, जाअलतुम आप सबने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया। जाअला, जाअलू, जाअलता, जाअलतू, जाअलतुम, जाअलना। जाअला उसने बनाया, जाअलू उन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतू मैंने बनाया, जाअलतुम आप सबने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया। जी मिसेस नदीम आप करवाएंगे वाला टेबल। जाआला उसने बनाया, जाआलू इन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतू मैंने बनाया, जाअलतुम आप सब ने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया। जजाकल्ला। जी। और कौन करवाएगा? बाकी लोग भी हैंड रेस किया करें। जी निमरा सुल्तान मैडम आप करवाएं। जाला उसने बनाया, जालू उस उन सब ने बनाया, जालता आपने बनाया, जालतू मैंने बनाया, जाल तुम आप सब ने बनाया, जालना हम सब ने बनाया। जजाकल्ला। जजाकल्ला। जी फरीदा अमजद आप भी करवाए। जाअला उसने बनाया, जाअलू उन सब ने बनाया, जाअलता आपने बनाया, जाअलतू मैंने बनाया, जाअलतुम आप सब ने बनाया, जाअलना हम सब ने बनाया। जजाकल्ला सिस्टर। जी। अब हम बढ़ते हैं अरबी बोलचाल की तरफ, बिल्कुल उसी तरह से। हल जाला क्या उसने बनाया? नाम जाला जी हाँ उसने बनाया। हल जालू क्या उन सब ने बनाया? नाम जालू जी हाँ उन सब ने बनाया। हल जालता क्या आपने बनाया? नाम जालतू जी हाँ मैंने बनाया। हल जालतुम क्या आप सब ने बनाया? नाम जालना हम सब ने बनाया। कौन करवाएगा अरबी बोलचाल? हैंड रेस करे। जी मैडम मैं कराऊँ। जी चले मैं क्वेश्चन करती हूँ, आप आंसर कीजिए, ठीक है। हल जी। जाला, नाम जाला, हल जालू, नाम जालू, हल जालता, नाम जालतू, हल जालतुम। नाम जालना। जजाकल्ला ब्रदर। जी। अब आप लोगों को समझ आ गया होगा कि जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि जब हम गायब की बात करेंगे तो आंसर वही रहेगा, लेकिन जब हम सामने वाले से मुखातिब होंगे तो वो अपनी तरफ इशारा करके हमें जवाब देगा। जाअला का मानी बताइए, चैट बॉक्स में लिखिए। जी बिनते कदीर, मिसेस नदीम, फरीदा अमजद, मरियम फातिमा जी बिल्कुल ठीक। नदीम शाहिद। उसने बनाया। जाअलना का मतलब, जाअलना
जी फरीदा अमजद, मिसेस नदीम, बिनते कदीर, जी बिल्कुल ठीक। मसूद अहमद, मरियम फातिमा, बिल्कुल ठीक। हमने बनाया। वा जाआलू, वा जाआलू, इसका तर्जुमा कीजिए। जी फरीदा अमजद, मिसेस नदीम, मरियम फातिमा, जी बिल्कुल ठीक। और उन सब ने बनाया। नुसरत बिल्कुल ठीक। और क्या? अचार का नहीं डाले अपने। हल जाअलता, इसका जवाब बताएं क्या है। नहीं नहीं। जी फरीदा अमजद बिल्कुल ठीक। बिनते कदीर, मिसेस नदीम, निमरा सुल्तान, आप दोबारा से गौर करें। नुसरत, मरियम फातिमा, हल जालता, नाअम जाअलतु। अब ये अगला टेबल आप लोगों का होमवर्क है, इसको आपने खूब प्रैक्टिस करनी है और इंशाल्लाह ताला कल हम इसको जो रिवीजन क्लास होगी उसमें दोहराएंगे भी। फाताहा उसने खोला, फाताहू उन सब ने खोला, फताहता आपने खोला, फताहतु मैंने खोला, फताहतुम आप सबने खोला, फताहना हम सब ने खोला, फाताहा फाताहू, फताहता फताहतु, फताहतुम फताहना, फताहा उसने खोला, फाताहू उन सब ने खोला, फताहता आपने खोला, फताहतु मैंने खोला, फताहतुम आप सबने खोला, फताहना हम सब ने खोला। जी। अब आज का नुक्ता तालीम, आज का नुक्ता तालीम हमारे होमवर्क के हवाले से है। पहला होमवर्क हमने देखा था मुसहफ से तिलावत। दूसरा होमवर्क हमारा क्या है, अपने हाफजे से तिलावत। हजरत अब्दुल्ला बिन बसर रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि एक शख्स ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, इस्लाम के अहकाम तो मेरे लिए बहुत हैं, बस आप मुझे ऐसी बात बताएं जिसको मैं मजबूती से पकड़ लूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरी जुबान हमेशा अल्लाह के जिक्र से तर रहे, यानी हमेशा अल्लाह का जिक्र तेरी जुबान से अदा होता रहे। अगर आप कुरान मजीद बा आवाज पढ़ेंगे, या कम से कम धीमी आवाज में, इतनी आवाज में कि आपके अपने कानों तक आपकी आवाज जरूर आए, तो आप वसवसों से दूर रहेंगे। वरना वसवसे आपको जिक्र से दूर कर देंगे और जिक्र करना भुला देंगे। इसलिए कोशिश करें कि जब आप कुरान मजीद पढ़ें, चाहे देखकर पढ़ें चाहे अपने हाफजे से पढ़ें, तो थोड़ी सी आवाज के साथ, कम से कम इतनी आवाज जरूर हो कि आपके अपने कानों तक आपकी आवाज आए। आप तसव्वुर कीजिए कि आप किसी रास्ते पर चल रहे हैं और दिल में अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, तो आपके पास से एक नई कार गुजरती है बहुत खूबसूरत सी, और आपका ज़हन भटक जाता है, आपका ध्यान उस कार की तरफ हो जाता है, और क्या होता है कि शैतान आपको जिक्र से दूर कर देता है। लेकिन अगर आप आवाज वाली तिलावत या जिक्र कर रहे हो, तो थोड़ी देर के लिए तो हो सकता है कि दिमाग कहीं और चला जाए, मगर ये आवाज वाली ये तिलावत या जिक्र आपको फिर से वापस लेकर आएगा जिक्र और तिलावत की तरफ। एक बात हमेशा याद रखिए, हमारा दिमाग कभी नहीं रुकता, ना ही हमारी कभी जुबान थकती है। क्या आपने कभी किसी को कहते सुना है कि आज मैंने बहुत ज्यादा बातें की और मेरी जुबान में दर्द हो रहा है? कानों में तो दर्द हम कह देते हैं, बहुत सारी बातें सुनी है तो कानों में दर्द, लेकिन जुबान का दर्द आज तक हमने नहीं सुना कि बहुत ज्यादा बातें की तो जुबान थक गई और उसमें दर्द हो रही है। इसलिए दूसरा होमवर्क, मेमोरी यानी हाफजे से कम 5 मिनट की तिलावत। और इसके लिए जरूरी नहीं है कि आप बैठकर करें, चलते फिरते या घर के कामों के दौरान। और मैं अक्सर कोशिश करती हूँ कि मैं जब कोई काम कर रही हूँ, खासतौर पे किचन में, तो कोई जो दुआएं वगैरह ये अज़कार होते हैं वो मैं खासतौर पे सुबह वाले अज़कार, जब आगे सर्दियों में टाइम कम होता है, वही नाश्ते का टाइम होता है बच्चों के, तो उस टाइम मैं कोशिश करती हूँ कि वो मैं पढ़ती रहूं। लेकिन ये मेरा अपना तजर्बा भी है कि जब मैं दिल में पढ़ रही होती हूँ, तो थोड़ी देर के बाद, हालांकि वहां पे कोई मेरे डिस्टर्बेंस नहीं होती, मैं अकेली किचन में काम कर रही थी, लेकिन ध्यान काम की तरफ जाता है
اور وہ میں وہیں پہ رک جاتی ہوں، پھر جیسے یاد آتا ہے میں دوبارہ سے شروع کرتی ہوں۔ لیکن اگر میں وہ آواز کے ساتھ پڑھ رہی ہوں تو پھر وہ میری کنٹینیوٹی جو ہے چلتی ہے، اگر 1 سیکنڈ کے لیے 30 سیکنڈ 40 سیکنڈ کے لیے رک بھی جاؤں تو پھر دوبارہ سے شروع کر لیتی ہوں فوراً۔ تو یہ چیز آپ خود بھی آزما کے دیکھ لیں کہ جب آپ آواز کے ساتھ پڑھیں گے تو آپ کی جو تلاوت ہے یا جو ذکر ہے اس میں باقاعدگی زیادہ ہوگی، اس میں تسلسل زیادہ ہوگا۔ الحمدللہ، یاد رکھیے آج کے سبق کے اختتام پر ہم نے 102 الفاظ سیکھ لیے جو قرآن میں 27,926 بار ہیں۔ آپ لوگوں نے یقیناً ایک بات نوٹ کی ہوگی کہ جیسے جیسے ہم آگے بڑھتے جا رہے ہیں ہمارے جو الفاظ ہیں جو ہم اس سبق میں سیکھتے ہیں ان کی تعداد کم ہوتی جا رہی ہے، یعنی جو ہم نے شروع میں اگر ہم نے 10 الفاظ سیکھے تھے تو وہ قرآن مجید میں آنے والے 1,000 الفاظ کو یا اس سے بھی زیادہ الفاظ کو ظاہر کر رہا تھا، لیکن اب جو ہے وہ کم الفاظ ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سے الفاظ آپ سیکھ چکے ہیں، وہ اب آپ کو کہ ان الفاظ میں آ گئے جو آپ کو آتے ہیں۔ اب آپ نے جو نئے سیکھ رہے ہیں، ظاہر ہے جیسے جیسے سیکھتے جا رہے ہیں نئے آنے والے الفاظ جو ہیں وہ کم ہوتے جا رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کورس کے اختتام تک 50% الفاظ یعنی 41,111 الفاظ ہم سیکھ چکے ہوں گے۔ 7 ہوم ورک نہیں بھولیں، 2 تلاوت کے، 5 منٹ مصحف سے اور 5 منٹ حافظے سے۔ اب جن دونوں کی اہمیت ہم نے دیکھ بھی لی ہے نقطۂ تعلیم میں۔ 2 پڑھنے کے، کتاب سے، پاکٹ بک یا شیٹ سے۔ اس کورس کا لفظی ترجمہ اور قواعد کا MP3 سننا۔ اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کرنا، ایسے ساتھی بنائیں جو اس کورس سے ریلیٹڈ ہو، اور نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کرنا۔ الحمدللہ آپ منتخب ہیں، اللہ نے قرآن کو سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب کیا، اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے۔ ربی زدنی علما، اے اللہ ہمارے علم میں اضافہ فرما اور قرآن کی کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد فرما۔ الفاظ معنی کی شیٹ اسے اپنے فریج، دروازے یا ڈیسک ٹاپ پر پیسٹ کر لیں اور بار بار دہراتے رہیں۔ ٹیچر بنیے، آپ نے اس سبق میں جو سیکھا اس کو سکھانا بہت آسان ہے، تو پھر سکھائیے، سب سے بڑا فائدہ آپ کو ہوگا، آپ خود اچھا سیکھیں گے۔ اور ٹریننگ چاہیے ہوگی تو وہ بھی ملے گی انشاءاللہ۔ آج بھی جنہوں نے ریویژن کرائی ہے وہ میرے پچھلے بیچ کی ماشاءاللہ سے پوزیشن ہولڈر تھی، اور آپ بلیو نہیں کریں گے کہ میں نے ان کو 8:25 پہ کال کیا کہ آپ آج ریویژن کروا دیں، اور الحمدللہ انہوں نے بہت اچھی ریویژن کروائی ہے۔ تو اس لیے آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ سکھانا مشکل نہیں ہے، صرف سکھانے کے لیے جذبہ ہونا چاہیے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاکم اللہ خیر۔